वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक से पहले हम आज मार्केट्स में बात करते हैं। नाज़िर लुत्फी साहब आज हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं। ही इज द सीईओ ऑफ इंस्टीट्यूट ऑफ सिक्योरिटीज मैनेजमेंट एंड रिसर्च। मजीद डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। नाज़िर साहब, ब्रेक से पहले मैं आपसे पूछना चाहती थी ट्रस्ट डेफिसिट और इमेज डेफिसिट का जो हमने सामना किया है सैलाब के बाद से लास्ट ईयर, और ज्यादा ये हाईलाइट होते हुए नजर आया है। क्या हमें अभी भी जो हमें पैसा देगा हम उसकी अकाउंटेबिलिटी और चेक एंड बैलेंस होना जरूरी है उसका? बिल्कुल, बहुत जरूरी है। देखिए, जब भी आप पैसा लेने के लिए जाते हैं तो आपकी क्रेडिबिलिटी देखी जाती है कि आपकी क्या क्रेडिबिलिटी है, हाउ यू आर गोइंग टू पे। जो जिस किस्म का इमेज डेवलप हो रहा है बाहर, जैसे आपने हज स्कैंडल देखा कि एक रिलीजियस इवेंट के ऊपर इस किस्म की करप्शन, हाउ पीपल कैन एक्सेप्ट इट, यू नो, तो पूरी दुनिया में उसका एक मजाक बना। और जिस किस्म की इस वक्त सिचुएशन है उस पर गवर्नमेंट के ऊपर लोगों का ट्रस्ट नहीं है। यही वजह, अगर आप देखें फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान की जब हमने बात की तो उस वक्त भी हमें कोई किसी किस्म का पैसा नहीं मिला। लोगों ने हमें इमदाद तो देने की कोशिश की। ये बिल्कुल इसी तरह की सिचुएशन है कि जब हमसे कोई भिखारी कोई चीज मांगने के लिए आता है तो हम उसको देखते हैं क्या ये चर्च या हफीम या कोई और चीज तो नहीं करता। अगर वो इस किस्म के करता तो हम कहते नहीं ये तुम्हें रोटी चाहिए, रोटी देंगे, पैसे नहीं देंगे वरना ये दोबारा नशा करेगा। हमारी भी है कि इस पैसे को मिस यूज किया जाएगा। अगर इस पैसे को मिस यूज किया जाएगा तो वो कहते हैं हम अपने हाथ से खर्चा करेंगे, हम आपको ये पैसा नहीं देंगे। दिस इज व्हाट द कॉन्फिडेंस ऑफ द पीपल कि जी दे डोंट ट्रस्ट आवर गवर्नमेंट एट ऑल। यही सिचुएशन है। अगर यही सिचुएशन रही तो ऑफ कोर्स हम आइसोलेट होते चले जाएंगे और हमें बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी इवन IMF से पैसा लेने के लिए। इवन दो कि हमारे पास इस वक्त $17 बिलियन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व मौजूद है 18 के करीब, मगर फिर भी जो पोजीशन है वो ये है कि कब तक चलेंगे। जिस तरह के लॉसेस बढ़ते जा रहे हैं वो लॉसेस को हम किस तरह कवर करेंगे। बिल्कुल। अच्छा नाज़िर साहब, अब मैं उन इन्वेस्टर्स के लिए बात करना चाहूंगी गोल्ड एंड सिल्वर प्राइसेस को भी लेके। गोल्ड प्राइसेस में जो है एक हम स्पाइक देख रहे हैं, कंटिन्यूस पेस से हम स्पाइक देख रहे हैं टिल द रीच 1800 से भी अबव हम गोल्ड प्राइसेस को जाते हुए देख रहे हैं। 1863 अभी आए लास्ट सौ गोल्ड प्राइसेस ऑन द इंटरनेट। यहाँ पे मैं पूछना चाहूंगी, एक तो ये चीज भी मेंशन करना चाहूंगी तमाम उन इन्वेस्टर्स के लिए कि नाज़िर साहब is arranging for a workshop on which has a theme of understanding of gold and silver markets on the 24th of September 2011। तो इसी महीने की 24th को हम देखेंगे ये वर्कशॉप अरेंज की जा रही है। अब इसकी मजीद डिटेल्स हम नाज़िर साहब से जानेंगे। नाज़िर साहब, सबसे पहले तो हम इस वर्कशॉप के हवाले से भी पूछना चाहेंगे और फिर मैं पूछना चाहूंगी कि क्या रीजन है जिसकी वजह से गोल्ड प्राइसेस बढ़ती हुई नजर आ रही है। अली ना, सबसे पहले ये वर्कशॉप की जरूरत क्या है। मैं जैसे ही पाकिस्तान आया उसके बाद जो मैंने जब सारी सिचुएशन देखी पाकिस्तान में, 700% बिजनेस इंक्रीज हुआ है कमोडिटी एक्सचेंज में। इसका मतलब है कि स्टॉक एक्सचेंज का सारा पैसा या मैक्सिमम पैसा जो है वो कमोडिटीज की तरफ चला गया कि लोग गोल्ड और सिल्वर की तरफ इन्वेस्टमेंट की तरफ चले गए, क्योंकि जिस तरह उसकी प्राइसेस बढ़ती जा रही हैं और वो उसमें लोगों का इंटरेस्ट डेवलप होता जा रहा है और एक अनसर्टेनिटी पूरी दुनिया में जो क्रिएट हो रही है, ये बहुत बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है। मैं इससे बिल्कुल खुश नहीं हूं कि ये 700% उसका बिजनेस बढ़ गया। इस बिजनेस को शुरू हुए हुए अभी 1.5-2 साल हुए हैं और 2 साल के अंदर पीपल दे आर नॉट एजुकेटेड कि उनको बिल्कुल नहीं इल्म कि ये प्रीवियस हिस्ट्री गोल्ड की या गोल्ड के पहले क्या मूवमेंट रही है और क्या रीजंस है। अभी जो गोल्ड की जो रीजंस है बढ़ने के वो तो बहुत ही मुख्तलिफ हैं, लेकिन मुझे डर ये है कि अगर वो प्रॉपरली एजुकेट नहीं होंगे और इन्वेस्टमेंट इसी तरह करेंगे तो मैं आपको सिर्फ एग्जांपल देता हूं 1979 और 80 की गोल्ड की प्राइस $870 चली गई थी और उसके 2 साल के बाद वो 270 चली गई थी। फिर मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि 1991 और 1992 में गल्फ वॉर के दौरान $440 के करीब चला गया था और $240 दोबारा गोल्ड चला गया था। तो गोल्ड बड़ी तेजी से डिप्पी मारता है अगर इसी तरह बगैर किसी रीजन के, क्योंकि कोई चेंजेस नहीं है, फंडामेंटल कोई चेंजेस नहीं है। हाँ, जो ग्लोबल चेंजेस आ रही हैं, अनसर्टेनिटी है और लोगों को डॉलर पे से ट्रस्ट उठता जा रहा है, वो एक बेसिक रीजन है जिसका गोल्ड के बढ़ने की। और चाइना और इंडिया एक बहुत बड़ा बायर है गोल्ड का, जिसकी वजह से लोग दे फील कंफर्टेबल कि अगर डॉलर गिरेगा तो चाइना और इंडिया गोल्ड को बाय करेगा। तो मेरी पूरी कोशिश ये है कि जो इन्वेस्टर्स हैं गोल्ड के, जो इन्वेस्टमेंट करें गोल्ड और सिल्वर में, एटलीस्ट दे शुड नो द हिस्ट्री, उनको रीजंस पता हो कि मार्केट के बढ़ने के क्या है। पास्ट में वो 100 साल की प्लस रिलेशनशिप जो ऑयल के साथ है, जो डॉलर के साथ गोल्ड की है, वो क्या है और क्या क्या चेंजेस आ सकती हैं और अपने आप को कैसे सेफगार्ड कर सकते हैं। दिस इज माई मेजर कंसर्न कि जो पैसा इतना मूव हुआ है कि ऐसा ना हो कि नो एक्सपीरियंस लोगों के साथ काम करने में कि उनके खुद भी एक्सपीरियंस नहीं है गोल्ड और सिल्वर का कि कोई बड़े लॉसेस लें। अगर आप देखें जो मुझे न्यूज मिली है कि सराफा बाजार में
جو کام ہوتا تھا اسپیکولیشن, پیپل دے ہیو لاس مور دین 17 کروڑ روپیز جو ڈیفالٹ میں چلے گئے, اور صرافہ بازار آلموسٹ بند ہو چکا ہے. تو اس قسم کی اسپیکولیشن کے اندر جب آپ جاتے ہیں اور مارکیٹ میں تیزی, آف کورس جب والیوم آپ کا انکریز ہو رہا ہوتا ہے تو اسپیکولیٹر انویسٹرز اس کی طرف جاتے ہیں, مگر اگر ان کے پاس انفارمیشن پراپر نہ ہو تو دے کین ہیو لاٹ آف لاسز. تو اسی لیے یہ سیمینار 24 سپٹمبر کو ہم نے آئی کیپ میں رکھا ہے کہ لوگ آئیں اور اس میں پارٹیسپیٹ کریں اور سمجھنے کی کوشش کریں. اس میں ہم اس کا پورا کورس, پوری ہسٹری اور سارے ریزنز دیں گے کہ کیا ریزنز ہے گولڈ کے بڑھنے کے یا کم ہونے کے, اور اپنے آپ کو کس طرح وہ پروٹیکٹ کر سکتے ہیں اس پوری انویسٹمنٹ. آف کورس کی رجسٹریشن لائک اینی بڈی کین گیٹ اٹ رجسٹرڈ. جی, اینی ون کین ڈو اٹ. ہماری ویب سائٹ ہے ISMARPAK.com, اس پہ یا ہمارے آفس کال کر کے انسٹیٹیوٹ آف سیکورٹیز مینجمنٹ ریسرچ کے آفس میں وہ ویب سائٹ پہ فارم اویلیبل ہے جہاں سے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور رجسٹریشن کر سکتے ہیں. میری خواہش ہوگی کہ all those people, those who are investing money, brokers, investors, نہ صرف گولڈ اور سلور کے انویسٹرز کے لیے, بیسکلی یہ پوری ہم اکنامی بتائیں گے کہ پوری دنیا میں اس وقت چینجز کیا آ رہی ہیں اور انویسٹمنٹ کہاں جائے گی, کہ پاک روپی کی کیا سچویشن ہوگی, تو آپ کے لیے انویسٹمنٹ ایونیوز کہاں ہیں, which is the most safest investment options you have right now. بالکل ناز صاحب, یہ آپ نے صحیح, بالکل آئی ایم شیور ویری اٹس گوئنگ ٹو بی ویری انفارمیٹیو. اور کیونکہ کافی ہمیں ای میلز بھی ریسیو ہو رہی ہوتی ہے, کافی پیپل ہیو پرسنلی آسکڈ می کہ گولڈ پرائسز میں ہمیں جو اتنی فلکچویشن نظر آ رہی ہے, ہمیں اتنا اسپائک نظر آ رہا ہے, یہ کیا ابھی مزید بڑھتا ہوا نظر آئے گا, کیا اس میں کوئی ٹیکنیکل کریکشن کوئی آبزرو کی جا سکتی ہے, میجر ڈپ آئے گا, کیونکہ کچھ لوگ لوئر لیولس پہ اس کے بائنگ کے بھی بہت منتظر ہیں کہ جی گولڈ پرائسز تھوڑا ذرا فال کرتا ہے, ڈکلائن کرتا ہے, تو ہم جی مزید خریدتے ہوئے نظر آئیں, یا ابھی مزید بڑھے گی تو کیا جن کے پاس گولڈ کے سرمایے ہیں یہاں پہ فنڈامنٹلس کو کیپنگ ان ویو یہ تمام ایکشنز لیے جا رہے ہوتے ہیں. ابھی میں پوچھنا چاہوں گی, سنس یو فالو ٹیکنیکل چارٹس ایز ویل, کیا کوئی مطلب فنڈامنٹلس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے ٹیکنیکلی کیا ہم دیکھ رہے ہیں کوئی میجر ٹیکنیکل کریکشن کچھ لائکلی ہے گولڈ پرائسز میں؟ دیکھیے بالکل آ سکتی ہے, کیونکہ جس تیزی سے مارکیٹ گئی ہے ود ان 1 ایئر مارکیٹ موو آلموسٹ لائک 100%. ایک سال کے اندر مارکیٹ کا موو کرنا اٹس اے ہیوج تھنگ. میں آپ کو صرف ایگزامپل دیتا ہوں کہ 1999 11 سال پہلے یہی گولڈ کی پرائس $270 تھی. تو $270 کی چیز $1920 کی ہو جائے 10-11 سال میں, یہ آج تک میں نے اپنی لائف میں نہیں دیکھا کہ 20-22 سال کے ایکسپیرینس میں نے آج تک کبھی اس قسم کی موومنٹ نہیں دیکھی. اور گولڈ پچھلے 100 سال کا جو پورے 100 سال کی ہسٹری تھی اس میں ورسٹ انویسٹمنٹ کہا جاتا تھا, کیونکہ اس کے اندر کوئی خاص ہم نے اپریسیشن نہیں دیکھی. جو ہم نے 10 سال میں وہ 100 سال کو بھی کور کر گیا. آف کورس جب اس قسم کی کوئی ہم موومنٹ دیکھتے ہیں اور وہ کوئی فنڈامنٹل اس کے پیچھے ریزنز نہیں ہوتے ہیں, تو آف کورس ایک ایسے ریزنز ہیں جو کسی وقت بھی بہتر ہو سکتے ہیں. اگر امریکن اکنامی بہتر ہو گئی تو گولڈ اتنی تیزی سے سلائڈ کرے گا کہ پیپل کین ناٹ ایون تھنک اباؤٹ. میں اگر کوئی نمبرز دوں تو وہ بڑی عجیب چیز ہوگی لوگوں کے لیے, مگر جب وہ 2000 کا لیول کے اوپر جو 2000 میں جو گولڈ کی پرائس تھی اگر وہاں آ جائے تو کوئی تعجب کی بات نہیں ہوگی. اچھا ناظر صاحب, آپ نے مینشن کیا کہ گولڈ پرائسز آر کو ریلیٹڈ ود دی موومنٹ آف ڈالر, اور ڈالر کا اگر لوگوں کا ٹرسٹ جو ہے ڈالر پر سے اٹھ رہا ہے تو ہمیں کموڈیٹیز کی طرف ان کا رجحان بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹل سم ٹائم بیک یو یوز ٹو اسٹریس آن دا فیکٹ کہ جی آسٹریلین ڈالر جو ہے وہ بہت سیف ہیون کنسیڈر کیا جا رہا ہے. کرنسیز میں اس وقت فی الحال کون سے سیف ہیونس جو ہے کنسیڈر کیے جائیں گے؟ آپ کو یاد ہوگا میں نے 2 کرنسیز کے لیے بولا تھا, ایک آسٹریلین ڈالر اور دوسرا کینیڈین ڈالر. بالکل. اور آپ ان دونوں کرنسیز کو دیکھیں تو آسٹریلین ڈالر جو تھا 61 سینٹس کا تھا, ایک آسٹریلین ڈالر آتا تھا, جو آج وہ $1 سے اوپر چلا گیا, ڈالر سے وہ بڑھ گیا, اور کینیڈین ڈالر کا بھی یہ سچویشن ہے. ابھی بھی یہ دونوں کرنسیز بہت مجھے سیف ہیون نظر آتی ہیں. یورپ میں ابھی بھی کنسرنز ہے جس کی وجہ سے لوگ اوائڈ کریں یورو ڈالر کو خریدنے کے لیے. سوئس فرینک نے اپنے آپ کو ایک اس میں ڈال دیا کہ 1.2 کے ساتھ اٹیچ کر دیا یورو کے ساتھ, تو مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بہت بڑی موومنٹ نظر آئے گی. برٹش پاؤنڈ اسٹل فلیٹ نظر آ رہا ہے. باقی جو یہ جتنی بھی کرنسیز ہیں, جو کینیڈین ڈالر, آسٹریلین ڈالر, اسٹل مجھے آئی ایم ویری بلش ان دیٹ. Thank you so much, Nazir Saab, for joining us here on the show. It was a pleasure having you here yet again. Nazir Saab, thank you, and we wish you all the best for the workshop as well and for your future endeavors as well. Thank you so much for joining us.
नाज़िर लुत्फी साहब आज हमारे प्रोग्राम में शामिल थे. इज CEO ऑफ इंस्टीट्यूट ऑफ सिक्योरिटीज मैनेजमेंट एंड रिसर्च. एक दफा फिर बताते चलो 24 सितंबर को इंस्टीट्यूट ऑफ सिक्योरिटीज एंड मैनेजमेंट रिसर्च ने अरेंज किया है ये वर्कशॉप विद द थीम ऑफ अंडरस्टैंडिंग ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर मार्केट्स. काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा. इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए आप लॉग इन कर सकते हैं इंस्टीट्यूट ऑफ सिक्योरिटीज मैनेजमेंट रिसर्च की वेबसाइट विच इज www.ismarpak.com. इस पे आप लॉग इन कर सकते हैं कि या तो आप इंस्टीट्यूट ऑफ सिक्योरिटीज मैनेजमेंट रिसर्च के ऑफिस नंबर पे भी कॉल करके आप मालूमात हासिल कर सकते हैं. और इसके साथ साथ ही इस वर्कशॉप के हवाले से डिटेल्स आपको मिल जाएंगी. रजिस्ट्रेशन के भी हवाले से फॉर्म्स के लिए आपको वेबसाइट लॉग इन करना पड़ेगा. फॉर फीडबैक एंड सजेशन यू कैन ऑलवेज राइट टू अस at aaj.markets@aaj.tv. I repeat, our email address is being displayed on your TV